रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वज़ीफ़ा ऑनलाइन ऑफिशियल चैनल की जानिब से तमाम बहनों और भाइयों को और तमाम लोगों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम ऐसा वज़ीफ़ा लेकर आए हैं, एक ऐसा अमल कह लें आप लेकर आए हैं जो कि उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि वो किसी का दिलो दिमाग अपने तरफ करना चाहते हैं, जो लोग चाहते हैं कि वो किसी के दिल में अपनी मोहब्बत डालें, अपनी जायज़ मोहब्बत डालें, तो ये अमल उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पर मैं एक बात आपको शुरू में ही बता दूँ, मैं आपको वीडियो के आगाज़ करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप इस अमल को सिर्फ जायज़ मकसद के लिए कीजिएगा, क्योंकि ये अमल मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप किसी के दिल में जायज़ मोहब्बत डालना चाहते हैं तो आप तब ये अमल कीजिएगा। अगर आप किसी नाजायज़ मकसद के लिए करेंगे तो आपको हमारी तरफ से इस अमल की इजाज़त भी नहीं है। इसको नाजायज़ तरीके के लिए, नाजायज़ मकसद के लिए करने की इजाज़त हम बिल्कुल नहीं देते आपको। और अगर आप इसको नाजायज़ मकसद के लिए करेंगे तो आप नुकसान उठा भी सकते हैं, अगर आपको नुकसान भी हो सकता है अगर आप इसको नाजायज़ मकसद के लिए करते हैं। तो इसलिए मैं आपको वीडियो के शुरू में ही आपको बता देता हूं ताकि जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं उनके जहन में ये हो कि हमने इसको सिर्फ जायज़ मकसद के लिए करना है। और नाज़रीन, ये जो अमल है ये आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, मसलन चलते फिरते भी आप ये अमल कर सकते हैं, उठते जागते, और ख़ास तौर पर इस अमल को आप बिस्तर पर लेट कर भी कर सकते हैं, ख्वाह बिस्तर ज़मीन पर हो या चारपाई हो, आप किसी भी तरीके से इस अमल को कर सकते हैं। मगर ये बात आप हमेशा याद रखें कि बिस्तर आपका नापाक ना हो, पाक साफ़ सुथरा बिस्तर होना चाहिए। आपका जो बिस्तर है जिस पर आप ये अमल करें आप उसको नापाक नहीं रख सकते। और अगर आप चलते फिरते, उठते बैठते या किसी जगह पर बैठकर भी अमल करना चाहते हैं तब भी आप ये अमल कर सकते हैं। और यहाँ मैं आपसे ये भी कहूँगा कि जब आप ये वजीफ़ा जब भी शुरू करें आप हमें लाजमी आगाह कीजिएगा ताकि हमारे इल्म में हो कि आपने ये अमल करना है और हम आपको अपनी दुआ में लाजमी याद रख सकें। तो नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं हर बार की तरह आपसे दरख्वास्त करूँगा कि जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं वो इसको सदका जारिया समझकर आगे पहुँचा दें ताकि सबका भला हो सके और सब लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। और इसके साथ साथ मैं आपसे ये भी गुजारिश करूंगा कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस नए काम में हमारा साथ ज़रूर दीजिएगा ताकि हम ये वज़ाइफ आप तक पहुंचाते रहें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करके अपनी पसंद का इजहार लाजमी कीजिएगा। नाज़रीन, बहुत सारे लोग, बहुत सारे बहन भाई हमें मैसेजेस करते हैं, कुछ ख़वातीन भी हमें मैसेजेस करती हैं, इसके साथ साथ कुछ दूसरे लोग भी जो बहन भाई होते हैं वो मैसेजेस करते हैं कि हम फ़लाँ शख्स के दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि फ़लाँ बंदा हमारे साथ नरमी से पेश आए, हमारे साथ अच्छा सलूक करे। तो नाज़रीन, जो भी जायज़ मकसद है उसके लिए ये अमल बहुत ही मुजर्रब है। तो आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप इस अमल को गौर से सुन लीजिएगा। अब मैं आपको वजीफ़ा बताने लगा हूं तो आप इसको तवज्जो से सुन लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे बहन भाई इस तरह करते हैं कि वो तवज्जो से नहीं सुनते और बाद में परेशानी का उनको सामना करना पड़ता है। तो मैं आपको बता देता हूं, आपने अमल शुरू करने से पहले अव्वल आखिर 11 मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ लेना है और दुरूद इब्राहिमी आपने पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी आप सबको माशाल्लाह आता है और वो दुरूद पाक जो कि हम नमाज में भी पढ़ते हैं, यही दुरूद पाक आपने पढ़ना है। हर बार की तरह मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आइए मिलकर आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में, बारगाह आलीशान में दुरूद पाक का नज़राना पेश करते हैं। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आइए मिलकर मेरे साथ आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नज़राना, दुरूद पाक का गुलदस्ता पेश करने में मेरी मदद करें। तो मेरे साथ मिलकर एक मरतबा पढ़ लीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता
علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین یہ درود پاک آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے باوضو ہو کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور آپ نے اگر بہتر ہو سکتا ہے کہ آپ قبلہ رخ بیٹھ کر یہ عمل کریں تو کافی اچھا ہوگا، اور آپ کوشش کیجیے گا کسی فرض نماز کے بعد یہ عمل کریں۔ تو ناظرین 11 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 101 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے۔ وہ آیت کون سی ہے وہ آیت میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں، اور وہ آیت جو ہے وہ اس ویڈیو کے تھم نیل پر بھی لکھی ہوئی ہے، آپ وہاں سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی جب آپ نے یہ ویڈیو لگائی تھی تو وہاں پر لکھا ہوا تھا مطلوب کا تصور کر کے 101 بار پڑھیں، قد شغفہا حبن۔ ناظرین آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پڑھ لینا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قد شغفہا حبن، قد شغفہا حبن، قد شغفہا حبن۔ تو اس طرح سے آپ نے پڑھتے پڑھتے آپ نے 101 مرتبہ اس کو پڑھ لینا ہے۔ آپ نے تعداد جو ہے وہ آگے پیچھے نہیں کرنی، آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ تعداد آگے پیچھے نہ ہو جائے۔ 101 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور جب آپ یہ پڑھ رہے ہوں تو آپ نے اس شخص کا تصور کرنا ہے، یعنی اپنے محبوب کا آپ نے تصور کرنا ہے جس کے دل میں آپ اپنی محبت ڈالنا چاہتے ہیں، جس کے دل میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے محبت ہو اور اس کا دل و دماغ آپ کی طرف ہو جائے۔ جائز مقصد کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے محبت کرے، تو آپ نے اس کا جو تصور ہے وہ اپنے دل میں رکھنا ہے، اور آپ نے اس شخص کا تصور رکھتے ہوئے آپ نے یہ پڑھتے جانا ہے، اور اس عمل کو آپ نے پورے دل سے کرنا ہے۔ یعنی آپ نے کسی قسم کا بھی شک اپنے ذہن میں نہیں لے کر آنا، کیونکہ اگر آپ یقین کریں گے تب ہی فائدہ ہوگا، اگر آپ کو یقین نہ ہوگا اس عمل پر تو آپ کو کوئی فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے آپ اس کو پورے دل سے کریں، یقین کے ساتھ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی بھی ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ بعض لوگ وظیفے کرتے ہیں اور ان کو فائدہ نہیں ہوتا تو وہ کہتے ہیں کہ ان وظائف کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز قائم نہیں کرتے۔ اگر ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں تو ہمارے جو تمام وظائف ہیں وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ نماز کی بھی پابندی لازمی کریں۔ اس عمل کے اثر سے انشاءاللہ تعالی محبوب آپ کا جہاں بھی ہوگا وہ آپ کے لیے بے قرار ہو جائے گا۔ ادھر آپ کا عمل شروع ہوگا، ادھر آپ کا جو محبوب ہے اس پر اثر ہونے لگے گا۔ لیکن آپ نے بار بار میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کو ناجائز مقصد کے لیے نہیں کرنا۔ اگر آپ ناجائز مقصد کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو بالکل بھی اس عمل کی اجازت نہیں دیتے۔ اگر آپ جائز مقصد کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس عمل کی اجازت ہے، تو آپ اس عمل کو ہمیشہ جائز مقصد کے لیے ہی کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ ناجائز مقصد کے لیے کریں گے تو آپ نقصان بھی اٹھا سکتے ہیں۔ تو ناظرین جب آپ یہ پڑھ لیں 101 مرتبہ تو اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ، جیسا کہ آپ نے شروع میں درود پاک پڑھا درود ابراہیمی، تو آپ نے اینڈ پر بھی درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے 11 مرتبہ۔ اب بہت سارے بہن بھائی سوال کرتے ہیں کہ یہ عمل کتنے دن کرنا ہے، کتنے دن تک آپ نے جاری رکھنا ہے، تو وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس عمل کو آپ نے 11 دن کرنا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو زیادہ کرنا چاہتے ہیں، یعنی آپ چاہتے ہیں کہ 11 دن سے بھی ہم زیادہ کریں، تو آپ اس کو 21 دن تک کر سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ آپ نے نہیں کرنا۔ ویسے تو اگر اللہ پاک نے چاہا تو 11 دن میں ہی آپ کو اس کا اثر شروع ہوتا، آپ کو اس کا اثر دکھائی دینے لگے گا، لیکن اگر آپ اس کو زیادہ دن کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے 21 دن تک کرنا ہے، اور اس سے زیادہ آپ نے اس عمل کو نہیں کرنا۔ انشاءاللہ تعالی ان دنوں کے دوران ہی آپ کو اس کا اثر جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ تو ناظرین اس عمل سے آپ کو انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی ملے گی۔ جس شخص کے دل میں آپ اپنی محبت ڈالنا چاہتے ہیں، آپ اس شخص کے دل میں اپنی محبت اس وظیفے کے ذریعے ڈال سکتے ہیں، تو آپ یہ جائز مقصد کے لیے کیجیے گا۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ کو بتانا تھا عمل، وہ میں نے آپ کو بتایا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اس کو لائک شیئر بھی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جب آپ یہ عمل کریں، جب بھی آپ یہ وظیفہ شروع کریں تو آپ ہمیں لازمی آگاہ کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے دعا کر سکیں، اور آپ بھی ہمیں اپنی دعا میں لازمی یاد رکھیے گا۔ وظیفہ آن لائن چینل کو اپنی دعا میں لازمی یاد رکھیے گا۔ تو میں ملتا ہوں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔